किया है जो प्यार तो पड़ेगा निभान रखे। मनवा को दे गए झुके झुके हाँ छोड़ो इन बातों में क्या रखा है। सोचती हूँ ये बेल मुझे सलमा का पैगाम दे रही है कि आओ आगे न बढ़ना पड़े। फूलार कलियां हर शय आनी जानी है इश्क से लेके आऊंगा बारात हो चाहे खुद हो चाहे। ये हकीकत है कि बरसगीर पाक व हिंद में दिलीप कुमार के बाद जिस अदाकार के बालों का स्टाइल सबसे ज्यादा मकबूल हुआ वो वहीद मुराद थे। सुनहरी पवन तेरे सुनहरी घटा क्या दिन ये सुहाने दीदार करने दे रात मिलने ने धोखे से हमको भंग पिला दी है। एक वक्त ऐसा आया जब उन्होंने नासिर अदीब से कहा कि जनाब अपनी किसी फिल्म में किरदार मेरे लिए भी लिख दे। अदाकार बदर मुनीर उनके ड्राइवर रह चुके थे। उन्होंने भी वहीद मुराद से एक बार कहा कि वो उनको फिल्मों में काम दिलवाएंगे। ये सुनकर वहीद मुराद को बहुत कलक हुआ। वो मायूसी और तन्हाई का शिकार होते गए। कहा वो वहीद मुराद जो लिबर्टी मार्केट लाहौर में आइसक्रीम खाने आते तो उसकी गाड़ियों के गिर्द लड़कियों का हजूम इकट्ठा हो जाता था। और कहा अब ये आलम के वो तन्हा थे। 60 और 70 की दहाई में पाकिस्तान के जिस अदाकार ने अपनी फनी अजमत का सिक्का जमाया और फिल्मी सनत के पहले सुपरस्टार का खिताब हासिल किया वो यकीनन वहीद मुराद थे। ये वो अदाकार थे जिन्हें चॉकलेटी हीरो और लेडी किलर कहा जाता था और शहंशाह रोमांस भी। उनके बालों का स्टाइल भी बहुत मकबूल हुआ और ये हकीकत है कि बरसगीर पाक व हिंद में दिलीप कुमार के बाद जिस अदाकार के बालों का स्टाइल सबसे ज्यादा मकबूल हुआ वो वहीद मुराद थे। छलकते हुए पैमाने नाव गवारे खातिर ना हो तो कुछ अर्ज करूं तेरे सिवा दुनिया में कुछ भी नहीं। 2 अक्टूबर 1938 को सियालकोट में पैदा होने वाले वहीद मुराद अदाकार, फिल्मसाज और स्क्रिप्ट राइटर थे। उन्होंने कराची के SM आर्ट्स कॉलेज से ग्रेजुएशन की। इसके बाद कराची यूनिवर्सिटी से अंग्रेजी अदबियात में MA किया। 1959 में उन्होंने फिल्म साथी में मेहमान अदाकार की हैसियत से काम किया। उनके वालिद निसार मुराद फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर थे। वो 1961 में रिलीज होने वाली फिल्म में इंसान बदलता है के प्रोड्यूसर थे। इसके बाद उन्होंने जब से देखा है तुम्हें बनाई। 1962 में वहीद मुराद ने अपनी पहली फिल्म औलाद में काम किया। इसमें नैयर सुल्तान और हबीब ने मरकजी किरदार अदा किए थे। ये फिल्म सुपर हिट साबित हुई। इसके बाद वहीद मुराद ने फिल्म दामन में सबिया और संतोष के साथ काम किया। इस फिल्म में उनके साथ नीलोती तेरा ईमान मोहब्बत है सारी जिंदगी ना रहे तू अगर दूर हो जिंदगी ना रहे। और पत्थर में उन्होंने बड़ा अहम किरदार अदा किया। इसके हिदायतकार परवेज मलिक थे। फिल्म सुपर हिट हुई तो वहीद मुराद और ज़ेबा की जोड़ी भी सुपर हिट कहलाई। फिर वहीद मुराद ने फिल्म अरमान बनाई। इस फिल्म ने रिकॉर्ड साज कामयाबी हासिल की। ये पाकिस्तान की पहली प्लैटिनियम जुबली हिट फिल्म है। इसके गीतों ने भी हर तरफ धूम मचा दी। खास तौर पर क्लब सॉन्ग मेरे ख्यालों पे आई है एक सूरत मत वाली सी कोको कोरीना बहुत मशहूर हुआ। इससे पहले जिस क्लब सॉन्ग ने मलगीर शोहरत हासिल की थी वो फिल्म कोयल में नीलों पर अक्सबंद किया गया गीत दिल जलाना दिल वाले था। आँखों की कसम तेरी आँखों के सिवा मैं एक तारा तेरे इश्क ने हमको मारा। हमरों का दया था आई जब बाहर ये दिल में उन्होंने एहसान बनाई लेकिन ये फिल्म खातिर खा कामयाबी हासिल न कर सकी। लेकिन वहीद मुराद की शोहरत का आफताब चमक रहा था। उन्होंने बाद में कनीज, देवर बाबी, अंजुमन, सालगिरह, खलिश, मुलाकात, फूल मेरे गुलशन का, तुम सलामत रहो, दिल मेरा धड़कन तेरी, बहारो फूल बरसाओ, नागमनी, दौलत और दुनिया, शमा, शबाना, नजराना और सुरैया भूपाली जैसी कामयाब फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाए। उनकी कामयाब हीरोइंस में ज़ेबा, दीबा, शमीम आरा, रानी,
سنی، شبنم، عالیہ اور روزینہ شامل ہے۔ انجمن اور دیور بابی میں انہوں نے سبیہ خانم کے دیور کا کردار کیا جسے بہت پسند کیا گیا۔ 1970 میں وحید مراد نے اپنی ذاتی پنجابی فلم مستانہ ماہی بنائی جو بہت کامیاب ہوئی۔ اس فلم میں انہوں نے ڈبل رول ادا کیا تھا۔ وہ بڑے فخر سے کہا کرتے تھے کہ یہ وہ پنجابی فلم تھی جس میں گھوڑا نہیں تھا۔ یہ تو جواب نہیں میرے سوال کا، لاکھوں ہنسا کا تقاضا ہے، مجھ سے پیار کرو، مجھ سے پیار کرو۔ بعد میں انہوں نے کچھ اور پنجابی فلموں میں اداکاری کی جس میں عشق میرا نا، جوگی، پرواہ نہیں کے نام لیے جا سکتے ہیں۔ پھر ایسا ہوا کہ ان کی شہرت کے سورج کو گرہن لگ گیا، ایکشن فلموں کا دور شروع ہوا اور پنجابی فلمیں کثرت سے بننے لگی۔ یہ وہ دور تھا جب پنجابی فلموں میں سلطان راہی اور مصطفیٰ قریشی راج کر رہے تھے، جبکہ دوسری طرف علی اعجاز اور ننا کا طوطی بول رہا تھا۔ وحید مراد زوال کے اندھیروں میں گم ہونے لگے۔ ایک وقت ایسا آیا جب انہوں نے ناصر ادیب سے کہا کہ جناب اپنی کسی فلم میں کردار میرے لیے بھی لکھ دے۔ اداکار بدر منیر ان کے ڈرائیور رہ چکے تھے۔ انہوں نے بھی وحید مراد سے ایک بار کہا کہ وہ ان کو فلموں میں کام دلوائیں گے۔ یہ سن کر وحید مراد کو بہت قلق ہوا، وہ مایوسی اور تنہائی کا شکار ہوتے گئے۔ کہا وہ وحید مراد جو لبرٹی مارکیٹ لاہور میں آئس کریم کھانے آتے تو اس کی گاڑیوں کے گرد لڑکیوں کا ہجوم اکٹھا ہو جاتا تھا، اور کہا اب یہ عالم کہ وہ تنہا تھے۔ بچھڑے یہاں بچھڑیں گے ہم، سینے کی دھڑکن میں مچاتی ہے۔ دراصل وحید مراد کو اس حقیقت کا ادراک ہی نہ ہو سکا کہ عروج کے بعد زوال بھی ہے اور یہ ایک فطری حقیقت ہے جسے بدلا نہیں جا سکتا۔ وحید مراد کو گانا عکسبند کرانے میں جو مہارت حاصل تھی وہ پاکستان کے اور کسی اداکار کو نہیں تھی، البتہ بھارت کے راجیش کھنہ اس فن کے بادشاہ تھے۔ کہا جاتا ہے کہ بھارتی اداکار جتیندر گانا عکسبند کراتے ہوئے وحید مراد کو کاپی کرتے تھے۔ وحید مراد کے بیٹے دل مراد نے بھی ایک فلم میں کام کیا لیکن ناکام رہے۔ ضروری نہیں کہ ایک بڑے اداکار کا بیٹا بھی اپنے باپ جیسا ہو۔ شروع میں وحید مراد نے جو ٹیم بنائی تھی اس میں وہ خود، سہیل رینا اور مسرور انور کے علاوہ ہدایتکار پرویز ملک تھے۔ ان چاروں نے یادگار فلمیں بنائی۔ انہوں نے زیادہ تر محمد علی، ندیم، شاہد غلام محی الدین اور اسلم پرویز کے ساتھ کام کیا۔ یقیناً وہ اپنا زوال برداشت نہ کر سکے۔ 23 نومبر 1983 کو یہ چاکلیٹی ہیرو صرف 45 برس کی عمر میں دل کا دورہ پڑنے سے جہان فانی سے رخصت ہوئے۔